वो अजब उतराते हुए चलती थी। इसका सुनहरा रंग धूप से संभलाया हुआ था, जैसे धूप की तमाज़त ने जिल्द को झुलसा दिया हो, मगर इसका नाक नक्शा राजपूतों की तरह फीका सा था। इस पर बारीक घुंघरों वाली नथली पहने नाच से मटकती हुई चलती तो शौक रंगों का एक घाघरा एक अदा से घूमता था। 3 रंगों का पट्टीदार घाघरा जिसके रंग मैल से आटे पड़े थे, जैसे किसी ने शौक रंगों का सुंदरपन मिटाने के लिए जली लकड़ी की राख मल दी हो। उसे देखते ही एक इंडियन फिल्म का गाना जहन में गूंजने लगता। चोली के पीछे क्या है, किसी के जहन में क्या गूंज रहा है और क्या नहीं, उसे इससे क्या। सारी दुनिया से बेनियाज वो अपनी बकरियों की तरह गंडेरियां चूसती जाती, छिलके सड़क पर छींकती जाती और बकरियां चुराती फिरती, जैसे शहर ना हो जंगल बेला हो। शायद इसके लिए सारी दुनिया ही जंगल बेला थी। कह सकते हैं कि हुस्न को आँख की पुतली से लेकर दिल के गोशों तक कैद करने की अजीब सी बीमारी लगी थी मुझे। कभी कैमरे की आँख की मदद से तो कभी हरूफ में हुस्न को कैद करके महसूस करना मेरी ज़िंदगी थी। गाँव की से हद तक तो सब ठीक था, पर मुझे शहरी ज़िंदगी कुछ ज़्यादा रास नहीं आ रही थी। तंग गलियां, शोर आलूदा हवा, बल्कि ताफुन में तो अक्सर सोचा करता कि अगर कस्बों में बेनियादी सहूलियात आबादी के हिसाब से मुयस्सर हों तो हम देहाती शहरों की सिमत बेवजह नकल मकाने के लिए मजबूर ना हुआ करें। शहर बज़ाहिर तो दोस्त की तरह खुशामदीद कहते हैं, मगर जल्द ही कुछ अदा महबूबा की मानंद दिखाने लगते हैं। मुझे याद है जब पहले पहल मैं गांव से हिजरत करके आया था तो कैसी बेसकूनी और बेमकानी का सामना करना पड़ा था। नासिर काज़मी का साईं साईं करता शहर और उदास शब रोज़, फिर खुदा खुदा करके घर तलाश किया। इस पे नौकरी के मसाइल अलग मुँह चढ़ा रहे थे। रहाइश का मसला हल हो गया, लेकिन इन दिनों की बात है जब तारीख 10 से ज़्यादा हो जाती और पैसों का बंदोबस्त ना कर पाता तो मेरे खुतबी मालिक मकान को मेरी बेइज्जती करने से कोई नहीं रोक सकता था। कभी कभार ट्यूशन से मिलने वाली रकम मेरी मदद करती, जिससे मैं एक कमरे का किराया देता जो 3री मंजिल पर वाक़ था। इस कमरे की एक खूबी थी इसकी खिड़की, जिससे मैं सारा शहर देख सकता था। हजूम बेबहा एक दूसरे पर चढ़े मकान जो एक दूसरे को मात देने की कोशिश में मुब्तला नज़र आते। ज़रा सी गर्दन ऊपर उठाता तो आसमान और मौसम के रंगों का नज़ारा भी मुमकिन हो जाता। कभी कभार मेरी कोई कहानी किसी रिसाले में शाया हो जाती तो मामूली मुआवजा मिल जाता, जिससे मेरी ईद हो जाती। इस रोज़ भी मेरी जेब गर्म थी और मैं खुशी में मस्त था। वो पास से गुज़री तो मैंने इससे फरमाइश की। इसने पहले तो मुझे गौर से देखा, फिर बोली, बदले में क्या दोगे साहिब? मैंने कहा, तुम्हें क्या चाहिए? थोड़ी देर मुझे पलके झुपाए बना देखती रही, फिर कमर पे हाथ रख के बोली, तरपाल ले दोगे ना साहिब? बरसात है ना, बारिशों के मौसम में खैमा भीग जाता है। अगर हम अपने झोंपड़े पर तरपाल डालेंगे तो बारिश अंदर नहीं आएगी। मैंने कहा, अभी तो मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं, कुछ दिनों में पैसे हुए तो ख़रीद दूंगा। फिर मैंने इसकी बहुत सी तस्वीरें बनाईं। वो हंसी मुस्कुराती दूर निकल गई। इस रोज़ मालिक मकान बहुत गुस्से में था। 10 तारीख के बाद वो ऐसे ही गरजता था। इसके लहजे में तोपों की घनक गरज थी। जिस रोज़ पैसे इसकी मुट्ठी में चले जाते तो उस रोज़ वो मोमी घड़ा बन जाता। पर इसी मोमी गड्ढे को भूत बनने में ज़्यादा देर नहीं लगती थी। मैं बहुत कोशिश कर रहा था कि कोई ढंग की नौकरी मिल जाए, पर नौकरी जिस पाबंदी को मांगती है वो मेरी लाल अबाली तबीयत के लिए मौजू नहीं थी। मेरे पास एक ही तहरीका बचा था कि कहानी लिख कर एडिटर को भेजूं, बल्कि 2-3 रसायल को अरसाल करूं, ताकि अपने किराए के साथ साथ नथली वाली को तरपाल भी खरीद कर दे सकूं। इधर बाल टिप टिप बरसते, उधर लफ्ज़ों की बूंदाबांदी होने लगती, पर हाथ कुछ नहीं आता। खिड़की के पार चिड़िया ने जब अकेले घोंसले पर फड़फड़ाते छींकते उड़े और तार से अटके हुए कतरों की कितार में शामिल हो गए। फिर कुछ दिनों से एक कहानी का खाका बनता था।
لیکن جیسے ہی تصور کی صورت اختیار کرنا چاہتا سب گڈ مڈ ہو جاتا، جیسے کچی نیند کا خواب۔ سامنے ہی ایک مکان کی تعمیر ہو رہی تھی۔ میں نے کہیں پڑھا تھا جب کچھ بھی بنتا ہے پہلے بکھرتا ہے، تعمیر سے پہلے رسم تخریب ہوا کرتی ہے۔ اینٹوں کا پھیلاؤ، سیمنٹ، ریت، بجری پھٹے بے ترتیب سڑک کو گھیرے ہوئے تھی۔ شاید کسی روز میرا اپنا مکان بن جائے۔ سوئی ہوئی اپنے مکان کی خواہش اس روز بیزار ہوتی جس روز نک چڑیا بوڑھا میرا سامان کھڑکی سے باہر پھینکنے کی دھمکی دیتا۔ میری کھڑکی سے نتھلی والی کی کچی بستی نظر آتی۔ بارشیں اس بار معمول سے زیادہ ہو رہی تھیں۔ جیسے جیسے بارشیں ہوتی ترپال کا خیال ذمہ داری بن کر میرے کندھوں پر سوار ہو جاتا۔ ترپال کے لیے رقم کا مطالبہ اس نے مجھے سے ایسے کیا جیسے مجھے کوئی لاٹ صاحب ہوں اور دولت تو میرے ہاتھ کی میل ہو۔ میں اسے یہ نہیں بتا سکتا تھا کہ میرے حالات یہ ہیں کہ میرے مالک مکان کو اگر میں اس بار بھی کرایہ وقت پر نہ دے سکا تو میرا سامان اٹھا کر سڑک پر پھینک دے گا۔ ادھر کہانی کوئی صورت اختیار کرنے کو تیار نہ تھی۔ بہت سے لفظ کاغذ تک اترتے مگر رات تک سب کوڑے دان والی ٹوکری کے پیٹ میں اتر جاتے۔ اگر کہانی وقت پر تیار ہو جاتی تو شاید میری بہت سی مشکلیں آسانی سے بدل جاتی۔ یکا یک بادل چھٹ گئے، مغربی کنارہ روشنیوں سے نہا گیا۔ نارنجی، بشنفی اور نیم گلابی رنگوں میں گھرا زوال کا سورج الوداع کہنے لگا۔ ہمیشہ کی طرح میرا دل چاہا میں بھی سورج کے ساتھ ہی غروب ہو جاؤں، مگر ہر بار کی طرح اس نے مجھے اکیلے چھوڑ دیا۔ سڑک پر سامان بکھرا پڑا تھا۔ شاید 3 ماہ تک یہ مکان مکمل ہو جائے۔ ہر وہ چیز جو بنتی ہے پہلے کسی کے ارادے میں تعمیر ہو چکی ہوتی ہے۔ جملے بنتے تھے پر جملوں سے کہانی نہیں بنتی تھی۔ کہانی میں کردار ڈالنے پڑتے ہیں۔ پہلے کردار چنے جاتے ہیں، پھر ان میں جان ڈالنی پڑتی ہے، اور کرداروں میں جان ان کی عادات، مزاج اور اوصاف و خصائل کی مدد سے ڈالی جاتی ہے۔ اس کے بعد کرداروں کو کسی ماحول میں ہلایا جاتا ہے، جیسے کٹ پتلیاں نادیدہ تاروں سے بندھی ہوتی ہیں۔ ان کرداروں میں باہم ربط ڈالنا بھی ضروری ہے، پھر واقعات کے تسلسل سے کہانی بنتی ہے۔ میرے پاس کچھ بھی تو نہیں تھا۔ ذہن منتشر، خیال بے حد، تہی دامن اور مفلس میں نے پھر کاغذ کا گیند بنایا اور زور سے دیوار کی جانب پھینکا۔ وہ کھلی کھڑکی سے باہر کی جانب نکل گیا۔ میری نظر نے اضطراری طور پر کھڑکی سے نیچے جاتے کاغذ کی گیند کو دیکھا تو وہ سیدھا نتھلی والے کے سر پر لگی۔ اس نے مجھے دیکھا اور چھپ گئی۔ میں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اسے کیسے بتاؤں یہ حالت غلطی سے سرزد ہوئی ہے۔ ارادتاً شرارت نہیں کی، وضاحت نہیں کی، وہ کب مانتی؟ اس رات ایک خوبصورت کہانی کاغذ پر اتری، مکمل میرے آدرش جیسی، جیسے کہانی خانہ بدوش لڑکی کے گرد گھومتی تھی۔ میں نے بار بار کہانی کو پڑھے جانے کہانی اپنا پیغام دینے میں کامیاب ہوئی یا نہیں۔ شہروں کا بے ہنگم وجود مجھے ایک آنکھ نہیں پاتا تھا، اوپر سے تیزاب بناوٹ اور ملاوٹ بھی بری طرز زندگی ایسی تھی جیسے کسی اندھیری گلی میں زرد روشنی والا مریل سا بلب اور لوگ سہمے ہوئے سائے۔ ایک خانہ بدوش مجھے اس لیے بھائی کہ وہ آزادی اور زندگی سے بھرپور تھی، جیسے انسان کو فطرت نے آزاد کیا ہے، لیکن وہ یہاں پنجے گاڑ کر بیٹھ گیا۔ میرا ماننا تھا کہ لوگوں کو سادہ اور فطری رہائش اختیار کرنی چاہیے، وہ ہمدردی اور سکون سے رہنا چاہیے، احسان کے ساتھ، بنجارے کی طرح، سرائے کے مسافر کی طرح۔ سوچ ایک بیج کی مانند ہوتی ہے جو ایک ذہن سے دوسرے ذہن تک منتقل ہو جاتی ہے۔ کبھی یہ بیج بار آور ہوتا ہے، کبھی ضائع۔ تھوڑے دنوں بعد رسالے کے ایڈیٹر نے مجھے فون کیا اور بولا آپ کی کہانی کو انعام ملا ہے۔ مجھے حیرت ہوئی، بھلا میں نے کب انعامی مقابلے میں حصہ لیا تھا؟ اس نے بولا وقت کم ہے، میں نے آپ کی کہانی کو مقابلے میں پیش کیا، انعام کتنا ہے؟ ایک انجانی سی خوشی میرے رگ میں دوڑی۔ واپسی پر میں بہت خوش تھا، مطلب اتنے پیسے تھے کہ کرایہ نکل کر بھی بچ رہی تھی۔
नथली वाले की गीली झोंपड़ी को तरपाल आ जाएगा, मैं खुशी से चीखा। मालिक मकान का दरवाज़ा खटखटाया। खिलाफ मामूल वो अच्छे मूड में था। कहने लगा, आप खुद नहीं आए, आपने किराया इस खाना बदोश लड़की के हाथ क्यों भेजा? मैं हक्का बक्का रह गया, जाने वो क्या बोल रहा है। कहने लगा, आपने इस औरत को मुलाजिम रखा, ऐसी औरतों को मुलाजिम ना रखें, कुछ भी चुराए भाग जाए। मुलाजिम ना रखें, कुछ भी चुराए भाग जाए। ये बड़ी बड़ी नथलियों वाली बहुत ख़तरनाक औरतें होती हैं। बात कुछ कुछ मेरी समझ में आई। नथली वाली बकरियां चुराती बेफिक्री से पास से गुजरी तो मैंने हाथ के इशारे से उसे रोका। क्या बता सकती हो तुमने मेरे मालिक मकान को पैसे क्यों दिए? कहने लगी, साहिब आज सुबह इस खिड़की से इसने तेरा सामान बाहर फेंकना शुरू किया। मेरे पास रकम मौजूद थी, उसे दे दी कि तूने भिजवाए हैं। तुम्हारे पास रकम कहाँ से आई? साहब मैंने अपनी तरपाल ख़रीदने के लिए अपनी नथली बेच दी थी। इसका नाक खाली था, मगर आज ही मुझे भी पैसे मिल गए। मैंने उसे बोला, तुम ये पैसे रखो और अपने लिए तरपाल भी खरीदो और नथली भी। शरारत से बोली, साहिब नहीं, इन्हें तुम रखो, तुम भी एक खैमा ख़रीद लो, क्योंकि रोज़ रोज़ इस खड़ूस से बेइज्जती करवाते हो। वो घाघरा घुमाती अपनी बकरियों को हाँकती दूर निकल गई। वो अप्सरा अजब अठलाते हुए चलती थी।